अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी जुबली हिल्स हलके में नवीन यादव की हिमायत में जुबली हिल्स असेंबली हलके से कांग्रेस के उम्मीदवार की हिमायत कर रहे AIMIM के बुद्ध आइकॉन यासिर अरफात को AIMIM के सीनियर तरीन सरगर्म कारकुन सादिक सिराज और मजलिसी जुबली हिल्स के इंचार्ज अनवर सादत MLC और कॉरपोरेटर मजलिस के तमाम फाल कारकुन भी इस दौरान मौजूद रहे, जिन्होंने कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट नवीन यादव की हिमायत की। चलो आगे चलो। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने जो फैसला लिया था कि जुबली हिल से जनाब नवीन यादव की हम तायीद करेंगे, और उस सिलसिले में आज मेरा गड्ढा जामा मस्जिद में अल्हम्दुलिल्लाह नमाज मगरिब अदा करने का मुझे मौका मिला। उसके बाद में हमारे मरहूम रुकन बल्दिया जनाब शरीफ साहब के उन तमाम दोस्त अहबाब साथियों से मेरी मुलाकात हुई, और फिर आज हम अब हमारे साबिक़ा रुकन बल्दिया सीनियर मजलिसी कायद जनाब जानी मियाँ साहब के साथ आए हैं। यहाँ पर मजलिस के तमाम जिम्मेदारों से हमारी मुलाकात है, और सबसे यही अपील कर रहे हैं कि जमात का फैसला है, आवाम से अपील कर रहे हैं कि जुबली हिल्स में तरक्की के लिए, डेवलपमेंट के लिए यहाँ की वोटर्स बिला लिहाज मज़हब मिल्लत मिलकर एक नौजवान को कामयाब करें ताकि जुबली हिल्स में हम डेवलपमेंट करा सकें। पिछले 2 मरतबा 2023 और उससे पहले 2014 और 19 में यहाँ की आवाम ने जनाब गोपीनाथ को कामयाब किया था। मगर ये बात बिल्कुल सच है कि बावजूद इसके कि TRS BRS पार्टी इख्तिदार में थी, उस पार्टी से वो रुकने असम्बली थे, और 2 मरतबा जुबली हिल्स के अवाम ने उनको कामयाब किया। रूलिंग पार्टी बरसर इख्तिदार जमात से वाबस्ता रहने के बावजूद भी जुबली हिल्स में बुनियादी सहूलतें नहीं है, चाहे बल्दिया की हो, बरखी हो, आबरसानी हो, वाटर बोर्ड हो, सीवरेज बोर्ड हो। तो ये तमाम डेवलपमेंट के लिए हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले असम्बली के बाई इलेक्शन में यहाँ की आवाम नवीन यादव को कामयाब करेगी, और हम भी अपनी कोशिश कर रहे हैं। और मुझे यकीन है कि जो 10 साल में जो यहाँ पर काम नहीं करवाया, वो अब तो एक बाई इलेक्शन है, 3 साल अभी इस हुकूमत को बाकी हैं। तो अगर यहाँ से नवीन यादव रुकने असम्बली मुंतखब होते हैं इंशाअल्लाह, तो मुझे यकीन है कि तमाम तरक्याती काम को हल कराने की कोशिशें तेज़ी से होंगी और वो मुकम्मल भी होंगी इंशाअल्लाह। सवाल है आप लोगों का। उनके उम्मीदवार वैसे तो उम्मीदवार उनकी तायीद कर रही है, और दूसरी बात यह है कि BRS पार्टी का वोट गिर चुका है। 2023 के असम्बली इंतखाबात में 37% BRS का वोट था। फिर 2024 के पार्लियामेंट इलेक्शन जब आए, माने 4-5 महीने के बाद, वो गिर के 17% पे आ गया। तीसरी बात यह है, आवाम को समझाने के लिए कह रहा हूँ कि सिकंदराबाद पार्लिमानी हल्के में जुबली हिल्स आता है, तो जुबली हिल्स के अवाम ने सिकंदराबाद की पार्लिमानी हल्के में जुबली हिल्स में बीजेपी को कामयाब होने नहीं दिया। 1,08,000 करीब दानम नागेंद्र वोट मिले,
جو کشن ریڈی کامیاب ہے ان کو کچھ 70,000 قریب، اور 16-17 ہزار تو خالی BRS کینڈیڈیٹ پدما راؤ صاحب کو ملے. تو یہ ایک مثال ہے. اور اس سے ہٹ کر سکندرآباد اسمبلی حلقہ، پھر آپ دیکھ لیجئے امبر پیٹ، مشیر آباد، ان تمام مقامات پر یہاں پر تو بی جے پی جیت گئی اور TRS تیسرے نمبر پہ تھی. نامپلی میں ایک ہی حلقہ تھا اور جبلی سے جہاں پر بی جے پی کو اکثریت نہیں ملی. تو امید کرتے کہ جو پارلیمنٹ الیکشن میں جبلی کے عوام نے بی جے پی کو ہرانے کے لیے متحدہ اپنے ووٹ کا استعمال کیا، اسی طرح کریں گے. اور بی جے پی یہاں پر کامیاب ہوئی، BRS کا ووٹ ان کو ٹرانسفر ہو گیا. یہاں پہ کانگریس بی جے پی اور BRS کا ووٹ گر چکا ہے اور بی جے پی پارلیمنٹ کے الیکشن آپ دیکھیں گے تو بی جے پی ہے. تو اس لیے متحدہ ووٹ کا استعمال کریے اور بی جے پی کو ہرانے کے لیے، بی جے پی کے بڑھتے ہوئے تلنگانہ میں قدموں کو اور ان کے عزائم میں ان کو ناکام کرنے کے لیے نوین یادو کو آپ اپنا ووٹ دیجیے. یہ ایک بائی الیکشن ہے، اس سے نہ حکومت بنے گی نہ حکومت گرے گی. 2028 جب آئے گا، جب ایک الگ فیصلہ لیا جائے گا، اور ابھی تو ایک بائی الیکشن ہے. اور جبلی ہلز کا ڈیولپمنٹ بہت ضروری ہے. یہاں پر بہت سلمز ہیں. نام جبلی ہلز سے تاثر ملتا ہے کہ ارے بھائی بڑا ترقی یافتہ علاقے سا نہیں ہے. بہت سے سلمز ہیں. اور اس وارڈ میں مجلس کا امیدوار کامیاب ہوئے جناب محروم شریف صاحب، شیخ پیٹ سے فراز صاحب کامیاب ہوئے. پچھلے ایک مہینہ پہلے یہاں اس وارڈ میں قریب 11 کروڑ کے کام مجلس منظور کرے، ترقی ڈیولپمنٹ کے کام بلدیہ کے خاص طور سے. پھر شیخ پیٹ میں 9 کروڑ کے کاموں کا افتتاح کام چل رہے ہیں. BRS پارٹی کے پاس وہ کیا کیے 10 سال میں دکھانے کو کچھ نہیں ہے، سوائے اس کے کہ صرف اسد الدین اویسی کا وظیفہ پڑھ رہے. اسد الدین یہ بولے، اسد الدین وہ بولے. ارے بھائی، الیکشن میں آپ کا MLA تھا، آپ رولنگ پارٹی تھے، آپ نے کیا کیا یہاں پر وہ تو بتاؤ. میرے بارے میں بات کرنا چاہ رہے، بہت اچھا ہے، میرے کو آپ بڑی عزت سے نواز رہے ہیں، آپ کی ہر زبان پر میرا نام ہے، الحمدللہ، یہ بڑی بات ہے. مگر دکھانے کے لیے کچھ نہیں.